साहब इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द पाकिस्तान आएंगे, लेकिन उसका वक्त का जो तयन है मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि वो इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून तय करेगी। मैं कोशिश करूंगा कि 20 तारीख को फिर से लंदन चला जाऊं, और अगर लंदन गया तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब को लेने जाऊंगा इंशाअल्लाह। ना कोई डील या ढील की बात हो रही है और ना ही अदम एतमाद की बात हो रही है। अगर अदम एतमाद का किसी को शौक है तो वो पूरा कर ले। नवाज शरीफ की वापसी से मुताल्लिक हुकूमती खत तौहीन अदालत है। शहबाज शरीफ। नवाज शरीफ ने खराबी सेहत के बावजूद लंदन से सैकड़ों किलोमीटर दूर फैक्ट्री का दौरा क्यों किया? महंगाई की शरह 2 साल की बुलंद तरीन सतह पर, क्या हुकूमती इक़दामात महंगाई में कमी के लिए काफ़ी हैं? पूछेंगे वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी ओन अब्बास बप्पी से, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा आसिफ किरमानी से और पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर खान मंदोखेल से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट आज भी मौजूअ बहस है। इस रिपोर्ट में नवाज शरीफ की तशख़ीस करदा बीमारी पर सवालात उठाए जा रहे हैं। अभी रिपोर्ट के मंदराज पर सवालात ख़त्म नहीं हुए थे कि नवाज शरीफ साहब की लंदन से कई 100 किलोमीटर दूर नेल्सन में एक फैक्ट्री के दौरे और ब्रीफिंग की फुटेज सामने आ गई। नवाज शरीफ की डॉक्टर फयाज शॉल ने मेडिकल जो रिपोर्ट दी थी उसमें ये क्लियरली कहा गया था कि अवामी मकामात से गुरेज करें, क्योंकि ऑब्वियसली कोविड भी है, उनकी जो स्टेट है, मेडिकल कंडीशन है, उसमें बेहतर है कि वो ऐसी जगह पर ना जाएं जहां वो एक्सपोज हो। यही बात PMLN वाले भी हमें बताते रहे हैं, लेकिन ये समझ नहीं आई कि वजह क्या है कि इस मशवरे को नज़रअंदाज कर दिया गया इस वीडियो क्लिप में। माजी में जब प्लेटलेट्स की कमी की वजह से नवाज शरीफ साहब इलाज के लिए लंदन गए तो पाकिस्तान में बीमार नवाज शरीफ के बेहतर होने पर वज़ीर आज़म इमरान खान भी सवालात उठाते नजर आए थे। ये भी सच है कि एक मीटिंग हो रही थी जर्नलिस्ट के साथ जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर से ये सवाल पूछा गया था कि नवाज शरीफ साहब की बीमारी के बारे में उनका क्या ख्याल है, और उस वक्त प्राइम मिनिस्टर ने कन्फर्म किया था, परेशानी का भी इजहार किया था, लेकिन बाद में वो क्या कहते रहे ये भी देखिए। कैबिनेट की मीटिंग हो रही है, हमें एक अदालत ने कह दिया कि जी अगर नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो गवर्नमेंट जिम्मेदार है। डॉक्टर्स बैठे हैं कि जी ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी। अब हम सारे बैठे परेशान सुन रहे हैं कि इतनी बीमारियां एक आदमी को हो सकती हैं। मीटिंग में शीरीन मजारी हमारी ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्टर हैं, उसकी आंखों में आंसू आ गए। हमें खौफ आ गया कि ये वो जहाज की सीढ़ियों पे भी चढ़ सकेगा या नहीं। जैसी लंदन की हवा लगी, एक और नवाज शरीफ निकला है। नवाज शरीफ की प्लेटलेट्स की रिपोर्ट की तरह डॉक्टर फयाज शॉल की रिपोर्ट भी अब तनकीद की जद में आ रही है। गवर्नमेंट ने तो कल बहुत ज़्यादा उनके स्पोक्स पर्सन ने क्वेश्चंस उठाए। मोर और लेस जो सवालात उठाए जा रहे हैं वो कुछ यूँ हैं। सवाल ये है कि नवाज शरीफ साहब को लंदन में होते हुए, जो कि अगेन गवर्नमेंट की तरफ से उठाया गया है, एक अमरीकी डॉक्टर को बुलाकर रिपोर्ट की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? डॉक्टर ने नवाज शरीफ को अवामी मकामात पर जाने से गुरेज का क्लियरली मशवरा दिया हुआ है, तो फिर इसको नज़रअंदाज क्यों किया गया? अगर कोई नवाज शरीफ लंदन से सैकड़ों किलोमीटर दूर फैक्ट्री का दौरा कर सकते हैं तो फिर उनको शायद पाकिस्तान भी आना चाहिए। हुकूमत की जानिब से इन मेडिकल रिपोर्ट्स पर मुसलसल तनकीद की जा रही है। आज इंटीरियर मिनिस्टर भी पीछे नहीं रहे, उन्होंने क्या कहा जरा देखिए। रिपोर्ट्स बड़ी डिस्कस हो रही है नवाज शरीफ साहब की। एक बदनसीब इंसान है कि जाली रिपोर्ट से गया और जाली रिपोर्ट से वहाँ क़याम करना चाहते हैं। दुनिया में ऐसा कोई लीडर नहीं है जो अपने मुल्क से भागे। 3 साल हो गए और ख़ुद कोरोना से, कल उन्होंने मेडिकल रिपोर्ट में किसी की टीवी पे देख रहा था, वो कह रहा है कोरोना की वजह से वो इलाज नहीं करा सके, और लोगों को कहते हैं कि कोरोना के लिए कोरोना में जुलूस की सूरत में इस्लामाबाद जाओ। लोगों को बीमारी में धक्का देना चाहते हैं। आसिफ किरमानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। किरमानी साहब, धुआंधार तनकीद हो रही है जब से रिपोर्ट आई है नवाज शरीफ साहब की। सो जो सवालात उठा रही है गवर्नमेंट, उनकी कम से कम ये बताइए वीडियो फुटेज अभी रीसेंट है या ये कोई पुरानी फुटेज है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया बीबी शुक्रिया, थैंक्स फॉर हैविंग मी। मैं तो इस वक्त चूँकि DSNG पे हूँ और मैं नहीं देख पा रहा कौन सी फुटेज की आप बात कर रही हैं, इसलिए जब तक मैं उसको देख नहीं पाऊँगा और मैं उस पर कोई कमेंट नहीं कर सकता, तो इसलिए वो मेरी ये मजबूरी है कि मुझे इस बारे में कोई मालूमात नहीं है जी। ठीक, आपने रिपोर्ट देखी जो कि नवाज शरीफ साहब की बीमारी के मुतालिक थी, उसके ऊपर भी आप उस रिपोर्ट को डिस्कस कर लेते हैं। ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन का कहना ये है, उनकी जो रिपोर्ट्स हैं, कि 2020 में कोरोना के बावजूद बरतानिया में 4 लाख हार्ट सर्जरीज हुई हैं, जिनमें से 76% मर्द थे और इन 76 मर्दों में से 87% की उम्र 52 ईयर्स से 75 ईयर्स के दरमियान ही थी, यानी वो रुका नहीं गया उनका इलाज। तो फिर ये क्वेश्चन उठाया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब का इलाज क्यों नहीं शुरू हो रहा बरतानिया में। देखिए, गुजारिश ये है कि जब नवाज शरीफ साहब यहाँ से गए थे, बल्कि मैं उससे पहले अर्ज़ करूँगा कि बड़ी बातें करते हैं, ये हर मामले को पोलिटिसाइज़ करते हैं। हमने एक सेहतमंद नवाज शरीफ इनके हवाले किया जेल हुकाम और हुकूमत के, और एक बीमार नवाज शरीफ हमें वसूल किया हमने अक्टूबर-नवंबर 2019 में। ठीक है जी, क्या ऐसा हुआ उनके साथ? क्या वहाँ रवैया रखा गया कि जो एक सेहतमंद नवाज शरीफ था उसके प्लेटलेट्स कम हुए? फिर एक मेडिकल बोर्ड बनता है। देखें, दिस इज़ ऑल रेपिटेशन, लेकिन क्या किया जाए कि ये सुनते नहीं, समझते नहीं हैं। चूँकि इनको एक काम दे दिया गया है कि महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी को छोड़ो, उसको ठीक नहीं करना, नवाज शरीफ को पीछा करो बस। उसके बाद अपना एक इनका मेडिकल बोर्ड बनता है। ठीक है जी, उस मेडिकल बोर्ड में उसकी जो सरबराह होती हैं यास्मीन राशिद होती हैं, डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब से मशवरा किया जाता है, और इमरान खान साहब रिकॉर्ड पे हैं, जैसे आपने भी फरमाया कि जी वो उनकी हालत इतनी ख़राब है कि उनकी सेहत ठीक नहीं है, इसलिए हम उनको बाहर जाने की इजाज़त दे रहे हैं। एक उन्होंने पख डाल दी बीच में श्योरिटी बॉन्ड की, जिसको ऑनरेबल हाई कोर्ट ने रिमूव करके उनको जाने की इजाज़त दी, और उस अंडरटेकिंग की जिसका ये बड़ा शोर करते हैं, उसमें शहबाज शरीफ साहब की उसमें लिखा कि जी 8 हफ्ते या जब उनके डॉक्टर्स अलाउ करेंगे उनको कि वो फिट है टू ट्रेवल। नाउ कमिंग टू दिस रिपोर्ट, रिपोर्ट की तो मैं बाद में बात करता हूँ। डॉक्टर फयाज शॉल, बीइंग अ डॉक्टर आई नो कि पूरी वर्ल्ड में जो इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट है उनमें चंद मारूफ हैं जिनका नामवर जो इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट हैं जिसमें उनका शुमार होता है। ये तो इतने बाइस्ड हो चुके हैं, इतने ये एक करेक्टर असैसिनेशन है कि नवाज शरीफ को तो छोड़ के अब उसके डॉक्टर के पीछे बढ़ गए कि वो इंडियन शहरी है। अब गुजारिश ये है कि ही इज़ ऑफ कश्मीरी ओरिजिन। अगर आप कहते हैं, हुकूमत कहती है वो भारतीय शहरी है, तो इसका मतलब आप तस्लीम कर रहे हैं कि कश्मीर भारत का हिस्सा है, और जो भारत ने कब्ज़ा किया कश्मीर पर वो ठीक किया। यानी कि खुदा का खौफ करें कि एक इंटरनेशनल रिप्यूटेड डॉक्टर है और आप उसकी एक रिपोर्ट को, एक कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट है, उसको भी आप पोलिटिसाइज करें। नाउ कमिंग बैक टू द इंग्रेडिएंट्स एंड कंटेंट्स ऑफ द रिपोर्ट्स, बीइंग अ डॉक्टर मैं आपको अर्ज़ करूं, हर कोई यहाँ नीम हकीम खतरा जान ये तबसरे कर रहा है जिसको मेडिसिन की ABC का पता नहीं है। कोई डॉक्टर हो, कोई क्वालिफाइड बंदा हो तो बंदा उससे बात भी करता है। अब ऐसे ऐसे लोग तबसरे कर रहे हैं कि बस मैं क्या कह सकता हूँ, अल्लाह की शान है। इस रिपोर्ट में जहाँ आपने फरमाया कि दूसरे मरीज़ों का इलाज हुआ बरतानिया में, ज़रूर हुआ होगा, लेकिन जो बीमारियां होती हैं वो वेरी करती हैं पेशेंट टू पेशेंट। दिस आई नो एज अ डॉक्टर। आप किसी भी डॉक्टर को इस वक्त लाइन पे ले लें और उनसे पूछ लें कि क्या एक पेशेंट की जो सिम्टम्स या उसका जो प्रोटोकॉल होता है ट्रीटमेंट वो सेम होता है जो दूसरे का होता है। कुछ लोग होते हैं उनको मेडिसिन पे एडवाइस किया जाता है, कुछ होते हैं उनको इंटरवेंशन की जाती है। अब नवाज शरीफ का इशू ये है कि उनकी एक डिजीज़ नहीं है, उनका किडनी का इशू है, उनका हार्ट का इशू है, उनका गाउट का इशू है, उनकी कैरोटिड आर्टरीज जो ये खून की नालियाँ होती हैं गर्दन में जो ब्रेन को सप्लाई करती हैं वो भी डैमेज हैं। और दूसरा ये कि उसमें लिखता है बड़े क्लैरिटी के साथ वो डॉक्टर, वो लिख रहा है कि जी ये बंदा जो है हाई रिस्क पेशेंट है और ड्यू टू कोविड ही इज़ द कैंडिडेट फॉर खुदा ना खास्ता डेथ। इससे ज्यादा मुझे बताइए, इन्होंने तो अपने डॉक्टर की रिपोर्ट, गॉड फॉरबिड, इन्होंने गॉड फॉरबिड, इसीलिए तो क्वेश्चन उठ रहा है कि माई साहब वीडियो मैं आ रहा हूं ना जी, उसमें वो लोगों के साथ ही बैठे हुए हैं, आपने वो नहीं देखी। देखिए मैं गुजारिश करूं, इनकी मैं किस बात का एतबार करूं
یہ تو اپنا بنایا بورڈ، اپنا بنایا ڈاکٹر یاسمین راشد، فیصل سلطان ان پر عدم اعتماد کر چکے ہیں، اور ایک انٹرنیشنل ریپیوٹ کا ڈاکٹر. ٹھیک. اور دوسری جہاں تک آپ کی بات ہے کہ اگر بالفرض، مجھے نہیں معلوم، میں نے جیسے آپ کو کہا نا، میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے، مجھے نہیں پتا کب کی ہے کب کی نہیں ہے، کیا وہ ایڈیٹڈ ہے کیا نہیں، آئی ڈونٹ نو. لیکن کہاں یہ انہوں نے لکھا ہے کہ کوئی بھی پیشنٹ ہوتا ہے جون سے انڈر ٹریٹمنٹ، کتنے ہی آپ کے اس وقت ہاسپٹلز میں پیشنٹس ہیں جون سے کارڈیک پیشنٹس ہیں انڈر ٹریٹمنٹ ہیں، تو کیا ان کو نظر بند کر دیا جاتا ہے گھروں میں؟ کیا ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ گھر سے باہر بھی نہیں نکل سکتے؟ اگر ڈاکٹر نے ان کو ایڈوائز کیا کہ آپ چہل قدمی بھی کر سکتے ہیں لیکن ایک پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ میں، ہاں، یا تو نواز شریف صاحب کسی فن فیئر پہ چلے گئے ہوں، کسی میلے میں چلے گئے ہوں، کسی سنیما تھیٹر میں چلے گئے ہوں، تو پھر تو آپ بات کر سکتے ہیں. بالفرض اگر وہ کہیں گئے بھی ہیں، کسی آفس کا وزٹ کیا بھی ہے، تو اٹس اے پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ. یہ کوئی پبلک پلیسز پہ تو نہیں وہ گئے. تو یہ تو ایک خام خواہ کا، میرے تو خیال میں اس بحث کا اب اتنے ایک انٹرنیشنل ریپیوٹیڈ ڈاکٹر، ویل نون ڈاکٹر، ایکسپرٹ جو ہے کارڈیولوجی کا، اس کی رپورٹ کے بعد تو چونکہ ان کے پاس اب رہ کچھ نہیں گیا. اس لیے کبھی یہ کہتے ہیں کہ جی کیا میں بات کروں، جس قسم کی گفتگو، جس طرح میڈم کلثوم نواز کی وہ شدید علیل تھیں، اور جس طرح تماشا بنایا گیا، مذاق بنایا گیا، میں تو کہوں گا that was very unfortunate. the same thing they are بڑا کنڈیم کیا تھا اس وقت، لیکن اس وقت تھوڑا سا معاملہ کیمرے لے کے گھس گئے اسپتالوں میں، کیمرے لے کے اسپتالوں میں گھس جاتے ہیں. یہ سب کچھ ہو چکا ہے. that was very unfortunate. This is also very unfortunate کہ آپ ایک پیشنٹ کو اور اس کے پیشنٹ کی ایک کمپریہنسو ڈیٹیل رپورٹ کو وہ لوگ کنٹروورشل بنانا چاہ رہے ہیں جن کو ABC نہیں پتا میڈیسن کی. Okay, so on Abbas Bappi صاحب, I assume you're not a doctor, but I am sure you want to talk about it. ہم ایک بریک لیتے ہیں. بڑی ڈیٹیل میں کرمانی صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے. I'll give you full time to answer that. ایک کوئک بریک لے رہے ہیں, we'll be right back. اینڈ ویلکم بیک. وقفے سے پہلے آصف کرمانی صاحب نے کہا وہ ڈاکٹر بھی ہیں, ڈیٹیل میں بتایا کہ کیا کیا معاملات ہیں. آن عباس بپی صاحب, انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کرمانی صاحب کا کہ آپ لوگ اپنے ڈاکٹرز کی رپورٹ نہیں مانتے, تو آپ نے کسی اور ڈاکٹر کی رپورٹ کیوں مانی ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. You know, I had to stop myself from laughing by the way. مجھے ہنسی آ رہی تھی لیکن کیونکہ سینیٹر کرمانی صاحب بہت سیریس لے سے, میں بھی کوشش کروں گا آپ کو سیریس کی سمجھاؤں. جو رپورٹ ہے پہلے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. رپورٹ میں لکھا ہے کہ ان کو ایک بیماری ہے جس کا نام ہے ٹیکٹ-سوبو سنڈروم. اور بیسیکلی سنڈروم کیا ہوتا ہے, جس میں آپ کے دل کے مسلز کمزور ہو جاتے ہیں اور نارملی آپ 2 مہینے بعد ٹھیک ہو جاتے ہیں. یہ آپ اس وقت گوگل کر کے دیکھنے آپ کو سمجھ لگ جائے گی. دوسرا اس میں رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ اگر یہ پبلک پلیسز پہ جائیں گے, اور خاص طور پہ ایئرپورٹ کا حوالہ دیا ہے کہ اگر پبلک پلیسز پہ جائیں گے اور ایئرپورٹ پہ گئے اور ان کو اگر کووڈ ہو گیا تو اس کی وجہ سے ان کو کیا کیا بیماری سے وہ لکھا ہوگا. یہ پہلی بیماری کا تو مجھے اندازہ نہیں یہ کہاں سے آئی ہے, لیکن دوسری جو بیماری ہے کووڈ ہونے والی, وہ تو کسی کو بھی ہو سکتی ہے. آج پاکستان میں لاکھوں لوگ مسافر ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں, اگر وہ بیمار ہو جائیں اور وہ 65 سے 70 سال ان کی عمر ہو تو یہ ساری کمپلیکیشن تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. ہم لیگل ایشوز پہ نہیں جاتے. لیٹس ٹاک اباؤٹ اٹ کہ انسان میں کوئی وزاداری بھی ہوتی ہے. ویری فرینکلی, آج سے 2.5 سال پہلے آپ نے ایک رپورٹ بنائی جس رپورٹ کے نتیجے میں اب 2.5 سال انگلینڈ بیٹھے رہ گئے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ این ایبسکانڈر, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اے پرزنر آف دا جیل جس کو سزا ہو چکی ہے 10 سال کی. وہ 2.5 سال سے ایک میڈیکل رپورٹ کو بنا کے 2.5 سال سے اس پورے ملک کے سسٹم کو منہ چڑھا کے لندن بیٹھا ہے. آج اسی شخص نے ایک نئی رپورٹ بنا کے اس پوری قوم کو پھر چڑھا دیا ہے. دس از ہاؤ آئی پلے ود دا سسٹم. اب سسٹم کی فیلیئرس کی بات کروں, اینڈ آئی ایم جسٹ ٹاکنگ ایتھکس ناؤ. اگر آج ملزم جو نور جعفر ہے, جو مقدم قتل ہوا تھا اسلام آباد میں, اگر وہ اپنے آپ کو ثابت کر دے میں پاگل ہوں اور وہ سسٹم سے نکل جائے, how will you feel about it? System کی failures کی. You are the government. آپ سسٹم سے الگ تو نہیں ہیں. آپ you're part of the system. 3 وقت کا وزیر اعظم ایسی مضحکہ خیز رپورٹ بنا کے لے جائے. اس وقت کا وزیر اعظم خود کہہ رہے تھے کہ بیمار ہیں. اس وقت کی ہیلتھ منسٹر کہی تھی کہ بیمار ہیں. آپ کو پتہ ہے ہم سے عدالت نے کیا پوچھا کہ ان کو اگلے حال میں کچھ ہو گیا تو آپ ذمہ دار ہوں گے. تو کیا زندگی اور موت کا تو ہمیں تو نہیں پتہ, تو اللہ کی ذات جانتی ہے نا. ابھی فار ایگزامپل عثمان مرزا کا اسلام آباد میں کیس ہوا, کل کو بچی کہے جی کہ میں یہ جن بے گناہ ثابت ہو جاتا ہے. سسٹم کا فیلئر ہے نا. 3 سال سے وہ جو جتوئی بچا ہے وہ 3 سال سے. Let me remind you, sir. Did you not
not come to change the system. That's what आपका तो plea ये था, यही तो आप तो वोट इस पे लिए, तो यही आप तो system को प्रॉब्लम कैसे बुरा कह है। रहे हैं? 3 साल से वो जो एक जतोई बच्चा है जिसने कत्ल किया था वो अस्पताल में लेटा हुआ है। 3 साल से कातिल, कन्विक्टेड कातिल सिस्टम है, लेकिन सिस्टम का फेल है कि उसने मेडिकल रिपोर्ट बनाई कि मुझे एक ऐसी बीमारी है जो कि आम जेल में होने से मुझे अस्पताल शिफ्ट किया जाए। एग्जैक्टली यही मियां नवाज शरीफ ने किया। सिस्टम को उसने ऐसा मनूवर करके एक रिपोर्ट बनाई जिसकी ना मुझे समझ लग रही ना किसी को समझ लग रही। और मजे की बात ये कि उनके जो भाई साहब हैं शहबाज शरीफ साहब जो कि इसमें जामिन थे, उन्होंने हमें कहा कि वो काफी नाराज हैं, वो पता उन्होंने है जो खत वो लिखा कहते हैं कि है, आपने खत क्यों लिखा, काफी वो नहीं, सख्त है। उन्होंने शुक्र है मैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं कर दिया कि जी आपने हद तक इज्जत मेरी बेइज्जती कर दी है, क्योंकि मैंने एक जामिन दिया अपने भाई को कि वो 4 हफ्ते में इलाज करके आ जाएगा और वो 4 हफ्ते नहीं आया, इसलिए मैं जामिन नहीं हूं। जो अटॉर्नी जनरल का खत है उसके जवाब में शहबाज शरीफ, अच्छा आपने रिमाइंड किया, लेकिन वो कह रहे हैं आपका खत सियासी मकासद के लिए लिखा गया, आपको पता खत शरीफ खानदान की मीडिया ट्रायल की कोशिश है, खत ज़ेर-इल्तवा मुकदमात पर असरअंदाज। आपको पता है हमने उस वक्त श्योरिटी बॉन्ड मांगा था इनसे कि जी आप 5 अरब का श्योरिटी बॉन्ड दें कि नवाज शरीफ वापस आएंगे। अदालत ने रिमूव कर दिया कि श्योरिटी बॉन्ड नहीं लेना चाहिए, इसको खत्म करें, डिस्क्लेमर डाल। बेसिकली आप कह रहे हैं कि सिस्टम फेल है, हम क्या you कर can't सकते do हैं? anything, आप उस रिपोर्ट मसला सिस्टम का नहीं, मसला वैल्यूज का भी है ना। एक आम बंदा, सड़क पे चलता बंदा इस तरह का काम करे, सेंस बनती होगी। एक वो शख्स जिसने कानून बनाया 3 साल से वज़ीर-ए-आज़म, 3 दफा वज़ीर-ए-आज़म रहे, जब वो इस तरह सिस्टम को आके मैनिपुलेट करता है, इट्स अ शेम फॉर द सोसाइटी, आई मीन फॉर अस इट्स अ शेम कि वो बैठ के ऐसी रिपोर्टें बना के आता है मैं पाकिस्तान नहीं आऊंगा, मेरी जो बाकी 6 साल की सजा है। व्हाट अबाउट द मिलियंस ऑफ पीपल हु आर डाइंग आउट देयर इन द जेल्स? सबको कहते थे सारे बीमार होंगे, किसी को ब्लड प्रेशर, शुगर, सबको छोड़ देते, जाए अपने घरों में जाके इलाज कराएं, जेलें खाली कर देते हैं, बिकॉज दिस इज व्हाट सिस्टम इज सेइंग, दिस इज व्हाट दे आर सेइंग। मैं डॉक्टर नहीं हूं, बट आई एम एक नॉर्मल पाकिस्तानी हु कैन सी कि यार ये किस तरह मैनिपुलेट कर रहे हैं। राइट, कादिर मंदोखिल साहब आपका क्या ख्याल है? सिस्टम का फेलियर है ये, सिर्फ इसी केस की बात नहीं कर रहे, 2-3 केसेस का जिक्र किया है जिसमें से एक ऑब्वियसली जतोई वो उसको सिंध हाई कोर्ट ने देखा। आपके ख्याल से क्या ये सिस्टम का फेलियर है मंदोखिल साहब? फरिया, सिस्टम कौन चला रहा है? इंसान ही चलाते हैं ना सिस्टम। और जब इंसान चला रहा है तो यकीनन अगर नवाज शरीफ साहब का रिपोर्ट जो है, वैसे मुझे तो इस चीज पे भी ऑब्जेक्शन है, क्या पाकिस्तान का मसला नवाज शरीफ है? क्या महंगाई का तोड़ या नेमुल बदल नवाज शरीफ का आना है? क्या मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर या खारजा पॉलिसी या सीपेक वटेवर, ये सारे मसाइल को एक तरफ रख के हम सिर्फ इस बात पे बहस कर रहे हैं कि नवाज शरीफ की रिपोर्ट असली है कि जाली है? चलो ठीक है, आपने टॉपिक चढ़ा है तो जवाब भी दे देता हूँ। लेट्स से कि जो रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट जाली है। आप उसको जाली कैसे कहोगे? इस वजह से कि रिक्वायरमेंट है कि यही गवर्नमेंट कहते थे या कोर्ट ये कहते थे कि आप रिपोर्ट जमा कर दें। अब रिपोर्ट जो जमा कर दिए तो डॉक्टर की काबिलियत के ऊपर शक होने लगा। चलो इसको भी ले ले कि चलो नवाज शरीफ साहब ने अपनी मतलब के सारी बातें वो आपके डॉक्टर से या मेरे डॉक्टर से थोड़ी रिपोर्ट बनाएंगे, अपने डॉक्टर से बनाएंगे। तो आप उस रिपोर्ट को चैलेंज कर दे। बड़ा आसान सा हल है, मैं आपको लीगली बता दूंगा, मैं कानून का तालिब इल्म हूँ। आप उस रिपोर्ट को वहां लंदन के कोर्ट में चैलेंज कर दे, यकीन करेंगे वहां इस तरह हमारे यहाँ जो गली मोहल्ले में जो लोग बैठे हुए जो अताई डॉक्टर जिसे कहते हैं और जो मर्जी पर्ची बना के दे, जो मर्जी इंजेक्शन लगा के दे, बंदा मर भी जाता है, होना कुछ नहीं, वहां आई एम श्योर के बरतानिया में ऐसा नहीं होगा। और अगर हो रहा हो तो आप जरूर उस डॉक्टर की जो काबिलियत है उसको चैलेंज करें वहां पे, मगर इस डॉक्टर से पहले आप आ जाए। वो तो नवाज शरीफ का डॉक्टर था, जाली होगा, हिंदुस्तानी होगा, पैसे दिए होंगे वगैरह वगैरह। आपने जब नवाज शरीफ साहब को यहाँ से भेजा, वो तो आपके अपने मुलाजिम डॉक्टर फैसल जो इस वक्त वजीर सियाहत है, मुशीर सियाहत है, उसी ने रिपोर्ट बनाई। और आपके पंजाब के वजीर सियाहत यास्मीन राशिद साहिबा जो मेरे लिए बड़ी मोहतरम है, उन्होंने इसको हेड किया उसको बोर्ड को। तो आप मुझे बता दो, और फिर उसको भी छोड़िए, अदालत के ऊपर न डाले, सिस्टम के ऊपर न डाले। जब बात आ गई काबीना में, और काबीना में बकौले वज़ीर आज़म साहब के बहुत सारे लोगों ने मुखालफत की है, और शरीफ मिजारी साहब का आपने क्लिप सुना भी दिया कि उनकी आंखों में आंसू आ गए। यकीनन वो इंसानी हकूक़ के वजीर है, उनके दिल में दर्द होगा, यकीनन उसकी क्या होगा, मैं उसको नहीं कह रहा हूँ अच्छा किया होगा। लेकिन आपने ये फरमाया अपने जो भी आपकी जो टीवी जो आपके शो थे उसमें, उन्होंने ये कहा कि मैंने सबकी बात रद्द करके नहीं जी मैं करूंगा, यानी पूरा काबीना की सारी बातों को बिल्डोज करके आपने अपना फैसला विटो कर दिया है, समझ लो। तो आप मुझे बताओ
کہ نواز شریف کو باہر بھیجنے والے رپورٹوں کے اوپر آپ نے بعد میں خود کہا کہ وہ رپورٹ جعلی تھے. تو میری آپ کے توسط سے عباس صاحب کے اور ان کی میڈیا کے دوستوں سے یہ درخواست ہے کہ سب سے پہلے اپنے ڈاکٹرز کے خلاف کارروائی کرے تاکہ پاکستانی عوام کو بھی یہ لگے کہ یہ معاملہ. تو فواد چودھری صاحب لیٹر لکھ چکے ہیں کہ کارروائی ہونی چاہیے مگر کچھ نہیں ہو سکا. سسٹم کو ٹھیک کس طریقے سے کرنا ہے یہ بھی ایک سوال ہے. آئی کم ٹو یو کرمانی صاحب. یہ شہباز شریف صاحب کا خط ہے, کافی سخت انہوں نے ورڈنگ یوز کی ہے. آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ اٹارنی جنرل اگر کویسچن کرتے ہیں شہباز شریف صاحب سے جو ضامن تھے نواز شریف صاحب کے واپس آنے کے, تو یہ توہین عدالت ہے یا میڈیا پروپیگنڈا ہے جیسے وہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے اس معاملے میں اٹارنی جنرل جو ہے وہ تو ارریلیونٹ ہے, میں سمجھتا ہوں. اگر شہباز شریف صاحب سے کسی نے پوچھنا ہے تو وہ فورم ہے عدالت عالیہ کا, اور وہاں بھی میں کئی دفعہ یہ عرض کر چکا ہوں لیکن میرے دوست اس بات پر کئی توجہ نہیں دیتے جان بوجھ کر, کہ جو انڈر ٹیکنگ دی تھی شہباز شریف صاحب نے جس کو عدالت عالیہ نے قبول کیا تھا, اس انڈر ٹیکنگ کے 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے کہ جہاں نواز شریف صاحب کو 8 ہفتے کے لیے جانے کی اجازت دی گئی, اور ساتھ ہی یہ اس میں لکھا گیا تھا کہ either 8 weeks اور when his doctor will allow him to travel, جب وہ فٹ سمجھے گا. اب یہ آدھا حصہ پڑھتے ہیں, آدھی لائن دوسری پڑھتے نہیں ہیں. اس لیے اگر شہباز شریف صاحب کو کوئی پوچھنے کا مجاز ہے تو وہ پھر عدالت عالیہ ہے جس نے جہاں شہباز شریف صاحب نے شیورٹی اپنا انڈر ٹیکنگ دی تھی. سوال یہ میرے بھائی نے ابھی یہاں بات کی, میرے بھائی نے یہاں ایک بھائی نے میرے بات کی محترم نے کہ جی سسٹم کی بات ہے, اور انہوں نے 2 دفعہ کہا کہ یہ سسٹم کا فیلئر ہے یا سسٹم کی یہ خرابی ہے. بھائی میرے ہاتھ میں تو سسٹم نہیں ہے, اس سسٹم پر تو آپ بیٹھے ہیں, یہ سسٹم تو آپ کے انڈر آپریٹ کر رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سسٹم جو سا اگر خراب ہے, ناکام ہے, جس سے آپ بھی مطمئن نہیں ہیں, تو پھر آپ کس مرض کی دعا ہیں. اور پھر اگر ڈاکٹر فیاض شال کی رپورٹ پر تنقید کرنے سے پہلے آپ کو یہ چاہیے کہ جن لوگوں نے آپ سمجھتے ہیں کہ جی وہ رپورٹیں جعلی تھیں جو لاہور میں تھیں میڈیکل بورڈ نے ہوتے ہوئے بھی بن گئیں, تو پھر آپ اعانت جرم میں وکیل نہیں ہوں لیکن مندو خیل صاحب نامور وکیل ہیں, پھر اعانت جرم میں آپ پھر تمام میڈیکل بورڈ کے ممبران, چیئرمین میڈیکل بورڈ اور پھر ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب بھی اس جرم میں انہوں نے اعانت کی نا جعلی رپورٹیں بنانے میں. مسئلہ یہ نہیں ہے میرے خیال میں صاحب اگر میں کمپلیٹ کر لوں تو گزارش یہ ہے کہ اب چونکہ ایک کمپریہنسو رپورٹ آ گئی, ہائی کورٹ میں جمع کرا دی گئی ہے, اور وہ صرف رپورٹ نہیں ہے, وہ باقاعدہ ان کی ایک میڈیکل ہسٹری ہے. اس میں یہ نہیں بتایا گیا کہ نواز شریف صاحب کو فلاں سنڈروم لاحق ہونے کا خطرہ ہے, وہاں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ ان کی کرونک کڈنی ڈیزیز کے ہیں وہ پیشنٹ, اس کے بعد ان کا ہارٹ پیشنٹ ہے, اور پھر اس کے بعد کیروٹیڈ آرٹری ان کی سٹینوزز ہوا ہے, اس کی وہ جو تنگ ہو گئی ہوئی ہیں, اور اس وجہ سے ہی از اے ہائی رسک پیشنٹ جس کی کووڈ میں سرجری انڈر ٹیک نہیں کی جاتی. اب میں نہ مانوں, اگر انہوں نے اگر نہیں ماننا تو نہ مانے, بیسٹ اس کا یہی طریقہ ہے. ایز اے ڈاکٹر اینڈ بیکاز آپ پی ایم ایل این کے سینئر لیڈر بھی ہیں, صرف کوئی کویسچن بیفور آن صاحب آنسرز اٹ, کہ آپ کے خیال سے نئے فیوچر میں تو اب نواز شریف صاحب کا آنا مشکل ہے بیسڈ آن دس رپورٹ؟ یہ مجھ سے پوچھ رہی ہیں آپ یا کس سے؟ آواز جی آپ سے کویسچن ہے. گزارش یہ ہے کہ خصوصاً اب اس رپورٹ کے آنے کے بعد تو نواز شریف صاحب پابند ہیں اپنی ڈاکٹرز کی ہدایات کے. ان کا ایک ڈاکٹر نہیں ہے, ان کے ملٹیپل ڈاکٹرز ہیں جو ڈیفرنٹ ان کی جو کوموربیڈیٹیز ہیں ان کو ٹریٹ کرتے ہیں, اور وہ پابند ہیں. ہر مریض اپنے ڈاکٹر کی ایڈوائس کا پابند ہوتا ہے. نواز شریف صاحب بھی اپنے ڈاکٹر کی ایڈوائس کے پابند ہے. جب ان کے ڈاکٹر ان کو الاؤ کریں گے, ایک لمحہ تاخیر کیے بغیر وہ آ جائیں گے, تبھی آ سکیں گے. ایک بڑی ہمبل سبمیشن ہے, ہر ٹاک شو پہ جاتا ہوں اور ہر نون لے کا جو اپوزیشن سے ہمارے دوست ہیں وہ یہ بار بار کہتے ہیں کہ جی اس وقت کیونکہ وہ میڈیکل رپورٹ جعلی تھی اور اس وقت کیونکہ ہم نے ان کو جانے دیا. مجھے تو ان سے یہ لگتا ہے کہ آپ ہمیں مورد الزام ٹھہرا دیں, نواز شریف بیٹھے رہے, آپ ہمیں جیل میں ڈال دیں.
کیونکہ ہم نے ان کو جانے دیا. جس طریقے سے یہ بلیم گیم ہم پہ ڈال رہے ہیں کہ ہم نے اگر ان کو غلط جانے دیا تھا, آپ ٹوٹلی ہمیں اس کے اوپر مطلب سیریسلی مجھے تو اب لگتا ہے کہ فواد چودھری wrote a letter. سو پرفیکٹلی فائن, مطلب لگتا ہے ایسا کہ نواز شریف اس وقت انوسینٹ ہے, ہم نے کیونکہ ان کو جانے دیا ہے اور اتنی بڑی غلطی کر دی ہے, آپ ہمیں فوراً جیل میں ڈال دیں, آپ ہمیں جیل میں ڈال دیں, ہم قصوروار ہیں. ویری فرینکلی یہ جو بار بار کہہ رہے ہیں شہباز شریف کی بات کر رہے ہیں, اب ایاز صادق صاحب نے 2.5 مہینے پہلے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ میں ابھی لندن سے مل کے آیا ہوں, وہ آنے والے ہیں. اس وقت کیا تھا, ساری نون لیگ ڈیل کے ڈرامے, اسٹیبلشمنٹ کے ڈرامے, ہم آ رہے ہیں یہ کریں گے. آج ایک رپورٹ ڈال کے دوبارہ کر دیے. ویری فرینکلی میرا سوال ہے, یا تو نواز شریف صاحب واپس آئیں یا پاکستان میں 10 لاکھ جو اس وقت جیلوں میں پریزنس پڑے سب کو آزاد کر دیں, چھوڑ دیں, سب کو چھوڑ دیں, سسٹم کو قرار کر دیں. کیا فرق پڑے گا اگر ایک 10 ارب لوٹ کے باہر چلا گیا تو یہ 10-10 ہزار والوں نے کیا کرنا ہے ملک کو, چھوڑ دیں ملک, لا آرڈر ایک بنانا ریپبلک بنا دیتے ہیں. واٹس اے بگ ڈیل اباؤٹ اٹ. سسٹم میں اگر یہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں, میں نے آپ کو کہا کہ ہم نے کہا تھا شورٹی بانڈ دے دیں 5 ارب روپے کی, تو عدالت نے کیا کہا, عدالت کے سسٹم کی جو عدالت جو کرنا لکھ کے دے دے, ہم تو اس کے پابند ہیں. ہمیں عدالت نے کہا آپ لکھ کے دیں کہ میاں صاحب بچ جائیں گے, ہم کیسے لکھ کے دیں. اللہ نہ کرے نواز شریف صاحب کو اللہ لمبا کی حیاتی دے, کل کو اب ہمارے کہنے پہ یہاں پہ پاکستان آ جائے, کچھ انفارچونیٹ ہو جائے تو انہوں نے پھر ہمیں برا الزام دینا. وی کی ناٹ, ہم کسی زندگی کی شورٹی نہیں دے سکتے. ہم نے تو کہنا ہے کہ آپ نے چوری کی, آپ نے کرپشن کی, آپ پہ کیس ہے, آپ نے سزا کے 10 سال پورے کرنے, یو ہیو ٹو اسٹے بیہائنڈ دا پرزن. اف یو ڈیویٹ فرام دا سسٹم, یو لافنگ ایٹ دس, یہ موکری ہے سسٹم کی جو کر رہے ہیں. اوکے, سو وی ول ٹیک اے بریک. اس کے بعد مزید آج پارلیمنٹ میں کیا کیا ہوا, وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. اکنامک فرنٹ پر مسلسل چیلنجز کا سامنا ہے حکومت کو, لیکن پرائم منسٹر بڑی کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں. ذرا دیکھیے. صحافیوں کو بھی کہتا ہوں کہ تنقید تو بہت اچھی چیز ہوتی ہے, لیکن تنقید بھی جب آپ کریں تو اس کو بیلنس کریں. ہر جگہ میں سنتا ہوں نااہل گورنمنٹ, یہ خیر اپوزیشن سے ان سے کیا امید لگائی جا سکتی ہے, انہوں نے تو کہنا ہی ہے کہ نااہل حکومت. لیکن نااہل حکومت ٹاپ 3 پوزیشنز پہ دنیا کے اندر کس طرح آ گئی. اکانومسٹ کا نارملسی انڈیکس, کہ اس کے باوجود جس ملک نے اپنے لوگوں کو بہترین طریقے سے کرونا سے بھی بچایا اور اپنی معیشت کو بھی بچایا, تو وہ جو ملک دنیا میں ٹاپ 3 پہ آ سکتا ہے وہ کتنا نااہل ہوگا. اس طرح تو آپ کو دعا کرنا چاہیے کہ اور بھی لوگ اس طرح کے نااہل ہوں. سو پرائم منسٹر تو دعوے اچھے کرے ہیں, لیکن فیکٹس اینڈ فگرز تھوڑا سا مختلف بات کرے ہیں. ادارے شماریات کے مطابق جنوری 2022 میں مہنگائی 2 سال کی بلند ترین سطح پر رہی ہے. آپ اس کی تمام ڈیٹیلز دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر. چیدہ باتیں یہ ہیں, جنوری 2022 میں مہنگائی کی شرح 13% رہی, 2 سال کی بلند ترین سطح ہے یہ. مہنگائی کی وجہ سے گھریلو اخراجات اور توانائی کی قیمتوں میں 15.5% اضافہ ہوا. کھانے پینے کی اشیاء 13 سے 14% مہنگی ہوئی. ٹرانسپورٹ سیکٹر میں 30% مہنگائی میں اضافہ ہوا. باقی بھی تمام ڈیٹیلز آپ کی اسکرین پر ہیں. قادر مندوخیل صاحب, کل بلاول بھٹو نے عدم اعتماد کے بجائے نئے انتخابات کا مطالبہ کیا, اور ساتھ میں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ کی کامیابی کا مکمل یقین نہیں ہے. سو جہاں پر گورنمنٹ کو چیلنجز ہیں, اپوزیشن چیلنج نہیں لگ رہا ان کے لیے اس وقت. دیکھیے بلاول صاحب نے جو بات کی ہے, آپ ایک جملہ مس کر رہی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اگر نیوٹرل رہی ہے تو عدم اعتماد پاس ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اور وہ مختلف ادوار میں, چاہے سینٹ کے الیکشن لے لو, سینٹ کی جو بلز ہے یا قومی اسمبلی کی بلز ہے, وہ آپ کو وقتاً فوقتاً نظر بھی آنا شروع ہو گئے. جو 1 گھنٹہ پہلے پریس کانفرنس کرتے تھے ایم کیو ایم والے, اور 1 گھنٹے بعد اسمبلی میں ووٹ دیتے تھے. اور جب خود کابینہ میں پرویز خٹک صاحب وزیر اعظم صاحب کو باتیں سناتے تھے, اور اگلے گھنٹے وہ بھی دیتے تھے. جس وقت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی اس وقت بھی ایم کیو ایم ایگزیکٹلی یہی کرتی تھی, شور مچاتی تھی, آواز اٹھاتی تھی, پھر آ کے گورنمنٹ میں بیٹھ جاتی تھی. تو یہ تو کرتی ہیں اتحادی جماعتیں. اس میں آپ کے ساتھ بھی کیا اسٹیبلشمنٹ تھی اس وقت؟ میں نے صرف ایک ایم کیو ایم کا حوالہ کیا ہے, ساتھ ساتھ میں نے پی ٹی آئی کی بات کی ہے. پرویز خٹک صاحب کابینہ کے ممبر ہے, اور نور عالم خان صاحب نے جو اسمبلی میں تقریر کی, میں اس وقت موجود تھا. انہوں نے اپنی حکومت کو, اپنی وزیر اعظم کو, اپنی کابینہ کو کہا کہ یہ آگے 3 لائن اگر ای سی ایل میں ڈالا جائے تو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. اور پھر اس نے 4 ڈسٹرکٹ کا حوالہ دیا ہے, جو وزیر اعظم صاحب کا اور اسپیکر صاحب کا اور
मुराद सईद साहब का और अली मोहम्मद खान साहब की डिस्ट्रिक्ट का औलादी है, किस डिस्ट्रिक्ट के अलावा पाकिस्तान में और भी डिस्ट्रिक्ट है। तो ये बातें मैं इनकी अपने मेम्बरान की बात करूं, अपोजिशन की बात तो छोड़ ही दिया। अपोजिशन तो जो कुछ कहना हो तो लोग बोलेंगे ये तो ऐसी कहते हैं। लेकिन दूसरी बात, सवाल जो आप अपनी रिपोर्ट अभी दिखा रहे हो उसमें, और वज़ीर आज़म साहब ये फरमा रहे हैं कि हम नाइल कैसे, तो मैं बता देता हूँ आप नाइल कैसे हो। जब नवाज शरीफ साहब के दौर के आखिरी दिनों में जो फिगर था 17 था, यानी 117 था, और आपके दौर में 2020 में 124 था, और आज आपकी आलमी रिपोर्टें ये कहे 140 नंबर पे आप करप्शन पे हो, ठीक है। अब आपने 22 साल जदोजहद की, जिसको आप जदोजहद कहते हो, आप करप्शन खेलते रहे। आज नवाज शरीफ साहब के दौर से, पीपल्स पार्टी के दौर से सबसे ज्यादा खुद आपकी अपने पिछले साल से आपकी 140 नंबर पे आ गया। ठीक है, आपको नाइल ना कहूं तो क्या कहूं, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो बहुत सारी चीजें, जैसा वो चीनी आटा स्कैंडल, कमीशन बना, कमीशन के रिकमेंडेड केस बने, और फिर आपने उसको वापस ले लिया आपके अदारों ने कि जी हमें रिक्वायर्ड नहीं है मुलजमान के खिलाफ। तो सवाल ये है कि यही चीज मैं कर चाहूँ, उसको भी छोड़ी सारी बात है, ठीक है। क्या एक जुमला और क्या 2018 से पहले जो अशिया की कीमत थी, मैं आपको सरिये का बता रहा हूँ, ये हमने ठीक कह रहे हैं आप, 100% 130% इन्फ्लेशन है। एक जुमला, इनकी दौर से 2018 से चंद महीने पहले सरिया था 72,000 रुपए टन, ठीक। आज सरिया 195,000 रुपए टन आ गया आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के बावजूद। सीमेंट उस वक्त 300-350, आज हो गई 700 रुपए बोरी। आप मुझे बता दो, जिसको आपने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री इंट्रोड्यूस किया उसका ये हाल है। ठीक है, मंदोखल साहब अगर इजाजत है, लेट मी कम टू आसिफ किरमानी साहब। पल्स कंसल्टेंट का जो सर्वे है किरमानी साहब, उसकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग फाइंडिंग ये भी है कि 52% अफराद ने राय दी है कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ पीपल्स पार्टी की डील हो गई है, 26% ने ये कहा है कि नून लीग की डील हो रही है। ये अवाम को इतना डील में यकीन क्यों है आपकी नजर में किरमानी साहब, जबकि आपने तो बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया है एंटी एस्टैब्लिशमेंट? देखिए, ये कुछ लोग ज़ेब दास्तान के लिए भी बात कर देते हैं, लोगों की परसेप्शन भी हो सकती है, लेकिन मैं इसकी वाज़िया तरदीद करता हूँ कि कम अज़ कम मुस्लिम लीग नून की कोई ऐसी डील नहीं है। और मैं ये भी समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी भी ये करके अपनी को सियासी ख़ुदकुशी नहीं करेगी, क्योंकि इस वक्त जो महंगाई मार्च करने जा रहे हैं, मेरी तो ख्वाहिश थी, तवक्को थी कि इकट्ठा अपोजिशन मुत्तहिद होकर महंगाई मार्च करती। बहरहाल, लेकिन कि जो असल इशू है लोगों का, अगर अपोजिशन ने इस वक्त लोगों को इस महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी से निकालने का कोई वाज़ेह प्रोग्राम ना दिया, तो मैं ये समझता हूँ कि जितना 3.5 साल में लोग पिस चुके हैं, दे मस्ट कम अप विद सम इकनॉमिक एजेंडा, वर्केबल इकनॉमिक एजेंडा, कि आप कैसे रिवर्स करेंगे इन चीज़ों को। यानी जो 55 रुपये चीनी थी जौन सी किलो, वो जो हो गई 120 रुपये, उसको कैसे पीछे ले जाएंगे, पेट्रोलियम को कैसे प्राइसेस को पीछे ले जाएंगे, बिजली के बिलों के यूनिटों की प्राइसेस कैसे कम करेंगे। दीज आर द रियल चैलेंजेस ऑफ पाकिस्तान। और जहाँ तक बात है मेरे मोहतरम भाई ओन साहब ने कही, लेकिन मैं उनकी खिदमत में जितनी उतने बातें कही हैं, मैं सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा ऑन अ लाइटर नोट कि उन्होंने कहा ना जी कि वो जाली रिपोर्टों पे चले गए, अब ये कर दें वो कर दें। तो वो कहते हैं ना कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो अपने मुंह पे मार लेना चाहिए, ठीक है ना। एक सिस्टम जो है जिसके अंडर जो इनके अंडर आता है, अगर ये उस सिस्टम को भी ठीक नहीं कर सके, तो जो अभी वज़ीर आज़म साहब ने नाहली की बात की, तो आप मुझे बताइए, अगर हम इनको नाहल कहते हैं तो को गलत कहते हैं। यानी वो खुद तस्लीम कर रहे हैं कि ये सिस्टम को वो ठीक नहीं कर सके अगर ये सिस्टम ख़राब था। कहने का मेरा मतलब ये है, गुजारिश मेरी ये है कि इस वक्त पब्लिक जो है, जो मासेस हैं, वो बहुत शदीद मुश्किलात का शिकार हैं, और बदकिस्मती से अपोजिशन ने भी देर की है। मैं बरमला कहता हूँ, अपोजिशन ने भी देर की है इस मामले में, महंगाई मार्च में देरी है, ये बहुत पहले होना चाहिए था। लेकिन ये मुल्क मेरा भी उतना है, मंदोखेल साहब का भी उतना है, आपका भी, और ओन अब्बास साहब का भी उतना है। ये सब हमारा 22 करोड़ का मुल्क है, बड़ा खूबसूरत मुल्क है। लेकिन जिन लोगों के लिए मुल्क बना था, गरीबों के लिए, मिडिल क्लास के लिए, उसका तो बुरा असर हो गया है।
ہمیں تو اس طرف سوچنا چاہیے. So then کرمانی صاحب آپ جب یہ مان رہے ہیں کہ اپوزیشن نے بھی دیر کر دی اور ہمارا بھی خیال ہے, میں یہ سمجھتا ہوں عوام کیوں نکلیں گے باہر؟ عوام اس لیے نکلیں گے کہ عوام جون سے ہیں وہ پس چکے ہیں مہنگائی میں. عوام میں سخت نہیں ہے اپنے یوٹیلیٹی بلز دینے کی, اور اگر نہیں نکلنا چاہتی عوام, اگر وہ نہیں نکلنا چاہتی تو ٹھیک ہے, پھر بھگتے ہیں. اور پھر اسی طرح اپوزیشن نے تو اذان دے دی, ہم نے تو پی ڈی ایم نے تو بتا دیا مہنگائی مارچ کا, پیپلز پارٹی نے بھی بتا دیا. if you'll allow me, ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ. لیکن جو عوام کی بات کریں, اسی سروے کے مطابق 80% افراد کا کہنا ہے کہ بے روزگاری ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, جبکہ 37% کہتے ہیں کرپشن سب سے بڑا مسئلہ ہے. کرپشن, سسٹم, احتساب, اس میں آپ لوگ مان چکے ہیں کہ نہیں کامیاب ہو سکے. یہ بے روزگاری کے لیے کچھ کر لیں گے آپ؟ ایک سوال کرمانی صاحب کو دے دو. ضرور. انہوں نے کہا اپوزیشن نے شاید اپنا اعلان کر دیا ہے, اگر عوام نے ان کی آواز پہ لب بیک آ تو ٹھیک ہے, نہیں تو بھگتے ہیں. اپوزیشن نے ایسے اعلان کیا جس نے پچھلے جمعے والے دن سینٹ میں انہوں نے ووٹ دیا کہ اپوزیشن نے اسٹیٹ بینک کا جو ہم نے لا پاس کروانا تھا وہ کروا لیا. ڈسپائٹ دا نمبرز وی گاٹ اٹ پاس. جتنے یہ سیریس ہیں. اور دوسری بات, ایک چیز اور بتاؤں, یہ بار بار عوام کی بات کرتے ہیں, وٹ ایور دا ریزنز آر, دنیا کی مہنگائی اپنی جگہ پہ, کروڈ آئل, برنٹ آئل کہاں بھی پہنچ جائے, مہنگائی کا کیا ایلیمنٹ ہے. پاکستان کی عوام, if they had to choose between Imran Khan and the opposition parties, they will always choose for Imran Khan. I can tell you. The opinion نہیں ہے. آپ کی ابھی ایک سوال آپ کے لیے چھوڑ دیتا ہوں. اگر یہ اتنے پاپولر ہیں تو کیا نومبر میں 27 فروری کی ڈیٹ بنا بنتی تھی؟ کیا نومبر میں 23 مارچ کی لانگ مارچ ڈیٹ, بیکاز they do it, public masses نہیں. But I'm telling, میں مانتا ہوں مہنگائی کا ادراک ہے, ہمیں ان کی تکلیف ہے, بٹ اگر برینٹ کروڈ کی پرائس $90 پہ چلی جائے فرام $64, گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ ایک بات ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں, لاسٹ منٹ ہے کہ میں لاسٹ یہ بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو مہنگائی, میں نے تو پہلے تسلیم کیا کہ لیٹ نکلے, لیکن میں دوبارہ سٹریس کرتا ہوں کہ عوام کو مہنگائی, غربت اور بے روزگاری سے اگر نکلنا ہے تو یہ دیکھیے گا آپ کہ ایک تاریخی لانگ مارچ ہوگا, اور یہ اس وقت بکھلائے ہوئے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. اور میں نے اس کانٹیکسٹ میں کہا ہے کہ دیر ضرور ہوئی, لیکن ہم اب پی ڈی ایم عوام کی آواز بن کے آ رہی ہے, چونکہ یہ لانگ مارچز جو ہوتے ہیں اس میں لاجسٹکس انوالو ہوتا ہے, اس میں ٹرانسپورٹیشن انوالو ہوتی ہے.